बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मावां ठंडियाँ छावां, सारी माएँ एक जैसी होती हैं। शादी से पहले भी प्यार करती हैं, शादी के बाद भी ख्याल करती हैं, और दुआओं का जो सबसे शानदार ज़ख़ीरा होता है, ना ख़त्म होने वाला, मेरे रब ने इन्हीं को दिया हुआ है। एक माँ ने मुझसे रब्ता किया, वो कहती है बेटी मेरी शादी के बाद 5 साल हो गए शादी को, और घर उनका अच्छा है, कोई बहुत मसला नहीं है, पर वो खुश नहीं है, और खुश ना होने की वजह उसको वहाँ सुकून नहीं है, और दूसरा रिस्क उतना नहीं है जितना वो चाहती है। अच्छा, वैसे तो इस पे बात हो सकती है कि कनात हो तो सुकून भी आ जाता है, चीज़ें अपने वक्त पे आती हैं, लेकिन मैं अब चूँकि ज़ाहिर माँ से बात करते हुए बंदे को मुअद्दब भी होना होता है। जब दूसरे की माँ का दुख और उसका जो कंसर्न है वो आपको समझ आ जाए तो हल भी निकल आता है। नमाज फजर के बाद मैं फ़ौरन घर नहीं आता, और उस वक्त जो वाया है पूरी पार्क और हमारी सोसाइटी का, मैं उतना कवर करता हूँ। अच्छा, उसमें सिर्फ कंसर्न होता है कि अल्लाह की नेमतों का शुक्र। आपको अंदाज़ा है सूरह कुरैश अल्लाह को बहुत पसंद है, उसका अजर भी बहुत बताया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका अजर बताया, उसकी फजीलत भी बड़ी है। अल्लाह ने जो कुरैश पे 2 नेमतें बड़ी की, अल्लाह ने उसका जताया, उसमें उनको अमन दिया, उनको रिस्क दिया। तो जवाबन जो रब चाहता है उस पर शुक्र अदा किया जाए। अच्छा, जब भी आप चाहते हैं कि मुकद्दर बदले, दिन बदले, हालात बदले, अमन आए और सुकून आए और पैसा भी आए, तो आप अपने घर में भी सुबह फजर के बाद, अच्छा ये जो औकात हैं मुझे नहीं अंदाज़ा ये क्यों फिक्स किए जाते हैं, पर चूँकि फजर में दिन का आगाज़ होता है, रहमत के फरिश्ते ताज़ा ताज़ा आए होते हैं, तो मुझे लगता है उस वक्त आपकी जो दुआएं हैं वो जल्दी जल्दी, इन दिनों तो चूँकि फजर 5:15 हो रही है और सूरज निकलने में अभी 1 घंटा होता है, तो वो वक्त बड़ा कीमती होता है दुआओं के लिए। तो आप ए प्यारी अम्मा ABC अपनी बेटी का नाम लेके सुबह नमाज फजर पढ़ने के बाद सहरी की फौरन बाद पढ़े और फिर वॉक पे चले जाए। द्रुशी पढ़ी, अल्लाह को बहुत पसंद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। फिर सूरा ये जो है कुरैश ये पढ़िए। वैसे मुख्तलिफ इसकी बताई जाती हैं, मैंने अपने लिए जो चुनी हुई हैं वो 33 टाइम्स पढ़ता हूँ, यानी 4 सूरतें मैं तरतीब से पढ़ता हूँ। सूरा जो नसर है वो, सूरा कौसर, सूरा खलास और सूरा कुरैश। अच्छा, हर एक पढ़ते हुए यानी ये नहीं होता कि मैंने कोई मशीन चलाई होती है, पर उस वक्त सच्ची बात है वो शुक्र की फीलिंग होती है। बाज़ दफ़ा तो मैं एकदम छोड़ के बीच में तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, यानी जैसे जैसे मुझे कुछ याद आता है कि फलां नेमत इन दिनों ज़्यादा मिली है तो मैं मुस्कुराता हूँ और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये डबल शुक्र है, यानी वैसे अरबी में तो अल्हम्दुलिल्लाह इस काफ़ी है, तो पर हमारी पंजाबी वाला जो शुक्र जब तक हम वो मिक्स नहीं करते। अच्छा, इसी तौर पे याद रखिए अल्लाह को जो बहुत नाम पसंद है, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। अच्छा, एक वो दुआ है जो मेरे बच्चे मुझे आते जाते पढ़ाते हैं, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही आददा खल्किही व रज़ा नफ्सिही व ज़नाता अर्शिही व मिदादा कलिमात। बहुत शानदार दुआ है कि अच्छा आप इसका मतलब पढ़ लेंगे, लफ्ज़ तादाद वो कम हो जाए, आप इतना शुक्र अल्लाह का अदा करें, तो आपकी बच्ची का तो कोई मसला ही कोई नहीं है। और दूसरा, अपनी बच्ची से भी कहिए कि वहाँ लड़ने, गिला शिकवा करने, नाशुक्री करने की बजाय वो भी अल्लाह के शुक्र की तरफ आएँ। और ये सूरतें मगरिब के बाद आप पढ़ सकते हैं, फजर के बाद पढ़ सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और दिल की बात बताऊँ, जब भी हमारी कोई नेमत कम होती है, हमारी किसी गलती से कम होती है, अल्लाह की रहमत जो है ना थोड़ी दूर हो जाए या नाराज़ हो जाए, तो ये मेरा आजमाया हुआ है, आप इस्तग़फ़ार की तस्बीह बढ़ा दें और वो गिन के ना करें, यानी वो खुली होनी चाहिए। खुली का मतलब है आप हर नमाज के बाद अगर 2-3 तस्बीहें पढ़ लेते हैं, आते जाते पढ़ लेते हैं। इस्तग़फ़ार अल्लाह को बहुत महबूब है, पसंद है, बंदे की बंदगी है ना। यानी बीवी अगर अपने मियाँ से गलती का एतराफ़ करे और उसकी नेमतों का शुक्रगुजारी वाला रवैया अख्तियार करे तो किस मियाँ को बुरा लगेगा।
مرد بنیادی طور پر اللہ نے ایک درجہ بلند رکھا ہے نا، تو ان کو بھی جو گڑتی ہے ان کی روح کو اللہ کی ہے. تو جو اللہ کے اوصاف ہیں، جب بھی کوئی آپ کے سامنے جھک کر استغفار کرے گا، معافی مانگے گا اپنی غلطیوں کی، مرد عام طور پہ معاف کر دیتے. جہاں زندگی میں امن کی کمی ہو تو امن کو بلانے کے لیے ایسے کرتے ہیں، ہم دعا مانگتے ہیں تو دعا ہمارے ہاتھ میں آ جاتی ہے، قبولیت سے رحمت آ جاتی ہے. کبوتروں کو بھی اتارنا ہو تو ان کے لیے اسی شکل کی وہ ہوتی ہے جس پہ وہ اترتے ہیں. تو جب بھی اللہ کی رحمت ہو، اپنے امن چاہیے ہو، یہ چاہیے ہو، آسودگی آسانی چاہیے ہو، تو میرا خیال ہے یہ اپنی زبان پہ بھی کیجیے اور اپنی بیٹی کو بھی سکھائیے. انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ مسئلہ تو حل ہو جائے گا. ایک میسج آیا ہوا وہ بھی ہم جلدی سے سن لیں، پھر جو آج کا ہے ایشو ایک سوال ہم اور لیں گے. السلام علیکم مختربہ صاحب، میں آپ کی ویڈیوز بہت شوق سے دیکھتی ہوں اور میں نے آپ کی ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا، خصوصاً شادی سے پہلے جو ویڈیوز آپ نے بنائی تھی میں نے ان کو سن کے سیکھ کے اپلائی کیا، میں بہت کامیاب رہی اپنے شوہر. ابھی دیکھیں جگہ کسی چیز پہ آپ کا دل ٹھک جائے، اب اس کو مان لیں تو پھر فائدہ تو ہو جاتا ہے. السلام علیکم، میں کراچی سے ہوں اور آپ کی یوٹیوب چینل سے استفادہ کرتی ہوں. شکر ہے آپ نے استفادہ حاصل کرنا نہیں کہا، وہ بہت غلط اردو ہے. استفادہ کرنا، فائدہ حاصل کرنا. الحمدللہ سر، میری منگنی جس گھر میں ہوئی وہ بہت اچھے اخلاق والے ہیں، لوور مڈل کلاس ہیں، اچھے لوگ ہیں بظاہر، لیکن مجھے کچھ باتوں پر ٹینشن ہے. اب یہ دیکھیں ابھی شادی نہیں ہوئی، ابھی سے ٹینشن ہے. ان کے گھر میں میرے ہونے والے سسر کا حکم چلتا ہے، اس حد تک کہ میری ساس صاحبہ کسی معاملے میں کوئی رائے نہیں دیتی، وہ خود کہتی ہیں کہ انہی کی چلتی ہے، میری اپنی کوئی مرضی نہیں چلتی. حقیقت بھی یہی ہے. اور انکل کا دائرہ رسوخ، ان کے بیوی بچے نہیں بلکہ ان کے بھائیوں فیملیز تک سب ان سے ڈرتی ہیں. وہ سب کو اکٹھے بٹھا کے فیصلے کرتے ہیں. ان کی فیملیز بھی ایک ساتھ کھانا کھاتی ہیں. انکل کو اپنا کوئی داماد پسند نہیں ہے، اور کیونکہ وہ داماد ان کے اپنی بیویوں کی مانتے. اچھا، انکل کے گھر میں دوپہر کو الگ کھانا بنتا ہے جس میں روٹی سبزی اور دال کے الگ الگ سالن ہوتے ہیں، چاول بنتے ہیں. رات کا کھانا پھر الگ الگ بنتا. یہی دستور ہے اور مجھے ان سے بہت پریشانی ہے. میری اس گھر میں کیا حیثیت ہوگی؟ میرے بچے، آپ کے اس گھر میں چاند سی بہو والی حیثیت ہوگی. اتنا برا سوچو گے تو آپ کی حیثیت زیرو ہوگی. نہیں، آپ کو کوئی استحقاق ہی نہیں ہے اس گھر کے مالک کے بارے میں سوچنے کا. مرد حکم نہیں چلائے گا تو کیا کرے گا؟ مرد حکمرانی کرتا ہے، گھر کی حفاظت کرتا ہے. اس کو اس وقت تو ہر گھر میں ایک ہی پرابلم ہے کہ ان کا کوئی فیصلہ کرنے والا، برکت والا وجود گھر میں کوئی نہیں ہے. تو آپ کے گھر میں تو ہے. اور میری پری میرج کاؤنسلنگ کورس بھی کر لوں گی انشاءاللہ، مگر میری تسلی نہیں ہو رہی. برائے مہربانی میری مدد کریں. میرے بچے، یہ اوور تھاٹ جو آپ کر رہے ہو اس میسج میں، یہ بیماری کنورٹ ہو جائے گا. ایک اچھے گھر میں آپ جا رہے ہو جو ڈسپلنڈ ہے، آرگنائزڈ ہے، اس میں آپ کی ابھی کوئی حیثیت نہیں ہونی. ایک کھیلنے والی گڑیا کی آپ کا میاں آپ سے کھیلے گا، آپ دونوں محبت میں رہو گے. اپنے سسر سے آپ لاڈ کیجیے گا، ان کی تاپے داری کیجیے گا، بیٹی بن کے رہیے گا، آپ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اچھا، وہ اپنے دامادوں سے خوش نہیں، آپ کا کیا لینا دینا؟ اس گھر میں 3 کھانے پکتے ہیں یا 6 پکتے ہیں، آپ کو کیا پرابلم ہے؟ تینوں چکھ لیا کیجیے گا، تینوں کھا لیا کیجیے گا. اور شروع میں جا کے ایک عادت بنا لیجیے گا، کھانے بھی آپ کو پکانے پہ نہیں لگائیں گے، ورتانے پہ خود لگ جائیے گا. یہ نہ ہو کہ جاتے ہی کرسی پہ ٹپوسی مار کے بیٹھ جائیں اور سسر کے سامنے. نیور ڈو دیٹ. کھانا، برتن لگانا، ان کو سجانا، بار بار سب بڑوں سے، اپنی ساس سے پوچھئے، سسر سے پوچھئے، ابا جی کو اور چیز چاہیے، پانی ڈال کے دیجئے. آپ جلدی اس کے دلوں میں جگہ بنا لو گے. یہ جو کام آپ نے شروع کیا ہے، اللہ جانے کون احمق ہے جو آپ کو یہ خبریں دیتا ہے، اور اس سے زیادہ حماقت آپ کر رہے ہو جو دل میں یہ رکھتے ہو. آپ کسی بھی ادارے میں جاب کرنے جاؤ گے تو اپنا ڈیسک، اپنا کمرہ، اپنا کام سوچو گے. باس کیسا ہے، کس گاڑی پہ آتا ہے، کس پہ روب ڈالتا ہے، کس کو زیادہ عطا کرتا ہے، کس کو کم عطا کرتا ہے، کھانے میں کیا کھاتا ہے، کھانے میں کیا وغیرہ وغیرہ. یہ کیا آپ کے سوچنے کے کام ہے؟ نہ بہو کے، نہ بیٹی کے. آپ کا کام جو ہے دل جیتے
मोहब्बत से जाके अपनी जगह बनाइएगा और अपने मियाँ के साथ शीरो शक्र होकर रहिएगा, इन सब की खिदमत कीजिएगा। किसी जगह अपनी ज़ुबान को लंबा नहीं करना, ना उनकी फैमिली पॉलिटिक्स में हाय फलां ये है, फलां की बहू ऐसी है, फलां की अम्मा ऐसी, फलां ने ये पकाया, ये औरतों को बहुत मर्ज होता है। आपके मुंह से ये निकलती जाती हैं और फैलती जाती हैं, और एक दिन 24 घंटे के अंदर अंदर आप लोगों की दिल से उतर जाते हैं। इसकी जुबान बहुत लंबी है, बदलिहाज है। बदलिहाजी आप समझते हैं ना इन सारी चीजों को आपको कादिर हैं, ना आप उन पे फैसला करने के लिए आपको बुलाया गया है। आपको वहां जाके एब्जॉर्ब होना है, उसका हिस्सा बनना है। वो बनिए कामयाबी से, अच्छी बहू बनेंगे, अच्छी बेटी बन जाए, कल अच्छी बीवी और अच्छी माँ भी बन जाए। अल्लाह अल्लाह और खैर सल्लाह। इजाजत दीजिए, अस्सलाम वालेकुम।